अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं हूं उस्मान ग़नी, आप देख रहे हैं सेकंड यूट्यूब चैनल नाज़रीन। बहुत ही इंटरेस्टिंग टॉपिक पर बात करने वाले सबसे अच्छे तरीके से नेशनल टॉपिक्स के ऊपर, तो नेशनल टॉपिक्स में टॉपिक बहुत ही अहम है, उसमें बात करेंगे मुल्क हासिल मुल्क हासिल में इस वक्त आज़ाद कश्मीर 2021 के इंतखाबात जो है वो छाए हुए हैं, और आज़ाद कश्मीर 2021 के इंतखाबात जो है वो मुनक़िद होने जा रहे हैं 25 जुलाई 2021 को, जो कि 45 नशस्तों पर कंडक्ट होंगे, और देखना ये बाकी कि इन इंतखाबात में जो है वो कौन सी सियासी पार्टी जो है वो अपनी बढ़ती साबित करने में कामयाब हो पाती है, और कौन सी पार्टी जो है वो हुकूमत बनाने में कामयाब हो पाती है, तो भी देखना भी बाकी है। और सवाल इस तरह देखा जाए तो पीपल्स पार्टी, पीटीआई और पीएमएलएन तीनों पार्टियां जो हैं वो इस वक्त पूरी भरपूर कोशिश कर रही हैं कि वो इन इंतखाबात में जो है वो मैक्सिमम सीट जो है वो जीत पाएँ, और इस वक्त देखा ही जाएगा कि कौन सी पार्टी जो है वो फाइनल मोड में दाखिल होती है, और कौन सी पार्टी जो है वो पिछली पार्टी को जो कि मुस्लिम नून जो थी वो दूर गई थी आज़ाद कश्मीर इंतखाबात में। तो देखें कि इन इंतखाबों में जो है वो क्या पी टी आई जो है वो वाजिक से हाथ से करने में कामयाब हो पाती है नहीं, तो ये भी देखना भी आने वाले दिनों में बाकी है। इस वजह से आपको एक बार बता चलूँ कि टोटल 2.8 मिलियन रजिस्टर वोटर जो है वो आज़ाद कश्मीर में रजिस्टर वोटर हैं, जो कि अपना हक के राही दही जो है वो इस्तेमाल करेंगे। इसके साथ साथ 0.4 मिलियन रजिस्टर वोटर जो है वो जम्मू में हैं, जो कि अपना हक के राही दही इस्तेमाल करेंगे इन आम इंतखाबात में अपने रहनुमाओं को, अपने नुमाइंदों को चुनने के लिए। तो देखते हैं कि आज़ाद कश्मीर के अवाम जो है वो किस पार्टी के सर पर अपना ताज पहनाते हैं, और किस पार्टी को जो है वो हकूमत में लाते हैं, तो ये भी देखना बाकी है। और सर से बताते चलूँ कि सबसे अहम खबर ये थी कि आज़ाद कश्मीर ने जो है वो बहुत ही अहम ऐलान किए हैं। इस वाले से उन्होंने कहा है कि टिल इंतखाबात यानी कि टिल इलेक्शन से यानी इंतखाबात तक जो है वो हर किस्म की जो है वो तरक्की कामों के अफ्ताह के ऊपर, उनके मुआयने के ऊपर, और उनके क्या कहते हैं कि फंड्स के ऊपर जो है मुकम्मल तौर पर पाबंदी होगी, और किसी किस्म का जो है वो ये काम जो है वो इलेक्शन तक जो है पेंडिंग किए जाते हैं। तो इसके साथ साथ इलेक्शन कमीशन पाकिस्तान ने और एक और अहम ऐलान भी किया, उन्होंने कहा कि इन आम इंतखाबात जो है इंतखाबात तक जो है वो किसी किस्म की कोई ट्रांसफ़र नहीं हो सकती, कोई पोस्टिंग नहीं हो सकती, और कोई नई तैनाती नहीं हो सकती जब तक ये इंतखाबात नहीं हो जाते। तो अब देखते हैं कि इन इंतखाबात में जो है इलेक्शन कमीशन कोड ऑफ कंडक्ट या कितना फॉलो होता है, और इसमें इलेक्शन कमीशन पाकिस्तान के आज़ाद कश्मीर के इंतखाबात जो है वो किस हद तक जो है वो इन इंतखाबात को जो है वो शफाफ तरीके से करवाने में कामयाब हो पाता है, और ये भी देखना बाकी है कि कौन सी पार्टी जो है वो इंतखाबात में जो है वो क्लीन स्वीप करने में कामयाब होती है। हालांकि अभी तो तीनों पार्टियां जो है वो यही क्लेम कर रही हैं कि हम इंतखाबात में जो है वो बढ़ती जा सकेंगे, हुकूमत बनाएंगे। पीपल्स पार्टी भी यही कह रही है, पीटीआई भी यही कह रही है, और पीएमएलएन का भी यही दावा है। जो वैसे तो अभी पीएमएलएन की गवर्नमेंट चल रही है, पिछली जो चल रही है, लेकिन जो पीटीआई जो है इस वजह से खासी पुरमीद है, और इस वजह से कहा जा रहा है कि अगर पीटीआई की परफॉर्मेंस इसी तरह बेहतर रही तो ये आज़ाद कश्मीर के इंतखाबात में जो है वो क्लीन स्वीप जो है कर सकती है। तो अभी देखना ये बाकी है कि उसमें जो भी इंटरेस्टिंग न्यूज़ आ रही है, इसमें बहुत ही दिलचस्प न्यूज़ आई हुई है कि जमीयत उलमा इस्लाम ने जो है वो पीटीआई के सपोर्ट में जो है वो ऐलान कर दिया है। इस वाले से स्पेशल असिस्टेंट टू सीएम कहते हैं सरदार तनवीर लिया साहब ने बड़ा दावा किया, उन्होंने कहा था कि जो जे आई मोदी हसन साहब ने ऐलान किया है कि जे आई के तमाम जो कैंडिडेट्स हैं, क्या तमाम जो उम्मीदवार हैं वो पीटीआई को सपोर्ट करेंगे आज़ाद कश्मीर के इंतखाबात में। जबकि इस वाले से जो जे एफ के तर्जमान हैं, क्या कहते हैं कि असलम गौरी साहब, उन्होंने इन खबरों की सख्ती से तरदीद किया। उन्होंने कहा कि इस तरह का कोई अलायंस नहीं बनाया गया पीटीआई के साथ, और ये जो है कहते हैं महमूद हसन साहब जो हैं उनका जमीयत उलमा इस्लाम के ये कोई इंचार्ज नहीं है, और ये एक पैरल धड़ा है जे यू एफ का, यानी कि मुखालिफ कर लें या पैरल धड़ा कर लें, कहते हैं ये वो हैं जिन्होंने ऐलान किया है कि वो पीटीआई को सपोर्ट करेंगे आज़ाद कश्मीर के इंतखाबात में। तो देखते हैं कि ये आज़ाद कश्मीर के इंतखाबात जो हैं वो तो उसमें जो है पार्टियों के अंदर जो डिवीज़न है वो वाज़ह तौर पर नज़र आ रही है, और जमीयत उलमा इस्लाम में जो अब पहले देखा ही जा रहा है कि वहाँ पे जो है ये डिवीजन जो है वो बहुत वाजह हो चुकी है, और शायद मौलाना फजल मान जो है वो अपनी पार्टी को जो है वो शायद अपने उस नसन का होल्ड जो है वो बाकी नहीं रहा, और पीएमएलएन भी जो है वो उस वक्त शदीद क्राइसिस का शिकार है, इंटरनल क्राइसिस का शिकार है। जबकि जो आज़ाद कश्मीर के इंतखाबात में जो पीटीआई की मेन कंटेंडर पार्टी होगी वो होगी पाकिस्तान पीपल्स पार्टी, जो कि इस वक्त बिलावल भुट्टो जरदारी साहब जो है वो उस वक्त भरपूर कंपेन चला रहे हैं इस वक्त आज़ाद कश्मीर के इंतखाबात में, जबकि पीटीआई भी जो है वो अपना पूरा जोर लगा रही है, भरपूर कंपेन कर रही है, और देखना ये बाकी है कि पीटीआई जो है वो अपनी परफॉर्मेंस की बुनियाद पे, अपनी कारकर्दगी की बुनियाद पे जो है वो क्या वो इन इंतखाबात में आज़ाद कश्मीर के इंतखाबात में जो है वो क्लीन स्वीप करने में कामयाब हो पाती है, क्या वो मेजोरिटी हासिल करने में कामयाब हो पाती है, और क्या वो गवर्नमेंट फॉर्म करने में कामयाब हो पाती है, तो ये भी देखना भी आने वाले दिनों बाकी है। जबकि आज़ाद कश्मीर के अवाम जो है वो अपना हक राय जो है वो इस्तेमाल करेंगे, 2.8 मिलियन वोटर रजिस्टर वोटर जो है वो आज़ाद कश्मीर के वोटर अपना हक राय इस्तेमाल करेंगे, जबकि 0.4 मिलियन रजिस्टर वोटर जो हैं जम्मू में वो भी अपना हक राय इस्तेमाल करेंगे, और इस इंतखाबात का जो है वो ना सिर्फ पाकिस्तान को बड़ा गहरा इंपैक्ट पड़ेगा, बल्कि इसका इंपैक्ट जो है वो मकबूजा कश्मीर के जो सूरत हाल उस पर भी बड़ा गहरा इंपैक्ट पड़ेगा,
اور یہ جو انتخابات ہیں یہ خطے کی ڈائنامکس کو چینج کریں گے. تو دیکھتے ہیں کہ انتخابات میں جو ہے وہ کون سی پارٹی جو ہے وہ کتنی سیٹیں حاصل کرنے میں کامیاب ہوتی ہے اور کون سی پارٹی جو ہے وہ آزاد کشمیر جو ہے وہ اپنی گورنمنٹ فارم کرنے میں کامیاب ہوتی ہے. تو یہ بھی دن تھا, آنے والے دنوں باقی ہے. تو اس کے ساتھ ہم چلتے ہیں, یہ جو ابھی کل کا واقعہ ہوا تھا, کل ہوا کچھ ہوا ہے کہ کل ایک تاریخی کام ہوا, وہ یہ ہوا کہ جو پہلے اپوزیشن جو تھے وہ بڑا شوم چاہے تھے کہ ہم یہ بجٹ پاس نہیں ہونے دیں گے, ہم سی سپلائی ودوا بن جائیں گے, ہم یہ کر دیں گے وہ کر دیں گے, فلاں فلاں کہا جاتا ہے. شباشی طرف سے کافی اعلانات کیے گئے, قوم اسمبلی میں کھڑے ہو کے, اس طرح بھی دیگر رہنما طرف سے کافی اعلانات کیے گئے. دوسری طرف پیپلز پارٹی کی طرف سے کہا گیا کہ جی شباشی صاحب جو قدم اٹھائے ہیں, ہمارے تمام ایم این ایس اور ایم پی ایس آپ کے ساتھ ہوں گے, یہ کریں وہ کریں. لیکن اس حوالے سے اگر دیکھا جائے تو شباشی صاحب جو تھے وہ عین موقع پہ جو تھے وہ غائب ہو گئے, اور قومی اسمبلی کے اجلاس سے جو تھا جو بجٹ اجلاس جب جس سے پاس ہونا تھا اس میں وہ انہوں نے اجلاس میں شرکت نہیں کی. تو یہ بہت ہی حیران کن بات تھی, اور اس میں کہا ہی جا رہا ہے کہ شاید ان کے کسی رشتے دار کے جو تھا وہ انتقال ہو گیا تھا, اس وجہ سے وہ نہیں شرکت کر سکے انہیں اس اجلاس میں. حالانکہ کہا ہی جا رہا تھا کہ باقیہ کافی اہم مواقع پہ بھی کہا جاتا ہے کہ وہ اس طرح سے جو تھا وہ غیر حاضر ان کی جو ہے وہ دیکھی گئی ہے. اس حوالے سے اگر دیکھا جائے تو حمزہ شہباز بھی پنجاب اسمبلی کے جو بجٹ اجلاس تھا اس میں شریک نہیں ہوئے تھے, تو اس وقت تو ان کی ایسی کوئی ایسی مصروفیت نہیں تھی, تو وہ کیوں اس وقت غیر حاضر, تو یہ بھی ایک سوالیہ نشان ہے. اور شہباز شریف کے بارے میں کہا جائے تو ان کی غیر حاضری بھی جو ہے وہ ڈاؤٹس کریٹ کرتی ہے. تو دیکھتے ہیں کہ یہ جبکہ پیپلز پارٹی کے جو رہنما تھے بلاو بٹ زرداری صاحب, انہوں نے اس کو اس معاملے کو پوری طرح ہائی لائٹ کیا. انہوں نے کہا کہ شہباز شریف غیر حاضر جو تھی وہ ایک بہت ہی یعنی کہ اپوزیشن کے لیے ایک لمحہ فکریہ ہے, اور اس والے سے کہا جاتا ہے کہ کہتا ہے کہ اپوزیشن کو لیڈ کرنے میں جب لیڈر ہی موجود نہیں ہوگا تو پھر اپوزیشن کیا کرے گی. اور اس والے سے انہوں نے کہا کہ پی ایم ایل این کے دیگر ارکان بھی جو تھے وہ بھی پارلیمنٹ میں جو تھے وہ غیر حاضر تھے بجٹ اجلاس کے موقع پہ, اور کہتے ہیں کہ حکومت نے یہ بجٹ جو تھا وہ بآسانی پاس کروا لیا, اور کہا جاتا ہے کہ حکومت نے اپنے پورے 172 ارکان کی جو میجورٹی تھی وہ مکمل شو کی. انہوں نے پورا دکھایا کہ ہمارے پاس پورے 172 ارکان جو ہیں وہ موجود ہیں, اور ہمارے پاس مکمل میجورٹی ایبسولیوٹ میجورٹی جو ہے وہ موجود ہے. اور اس والے سے اپوزیشن کو بھی واضح پیغام مل گیا, اور اس والے سے جو اپرچونیٹی تھی بلکہ ان کے اپنے ممبران جو تھے ان میں کمی واقعہ ہوگی. اب دیکھنا یہ باقی ہے کہ وہ واقعہ جو ممبران جو اس اجلاس میں حاضر نہیں ہوئے کیا وہ فیوچر میں بھی اسی طرح غیر حاضر رہیں گے, یا پھر وہ پھر آگے ان کا کیا آگے مستقبل ہوتا تھا, بھی آنے والے دنوں میں دیکھنا جو ہے وہ باقی ہے. تو پیپلز پارٹی جو ہے اس وقت اس والے سے مکمل طور پہ شوق میں ہے کہ یہ شوق کا مطلب ہے SHOCK یعنی کہ مکمل طور پہ اس میں ہے کہ جی پی ایم این نے جو ہے کہتا ہے کہ ان کو شہباز شریف سے کافی امیدیں تھیں بلاو بٹ زرداری صاحب کو, لیکن وہ اب پھر ایک دفعہ سوچنے میں مجبور ہو گئے کہ کیا ہم شہباز شریف کا بھی اعتبار کر سکتے ہیں. تو یہ بھی اب ان کے ذہن میں کوشچنس ہیں جو کہ ان کا آنسر جو ہے وہ ابھی ڈھونڈ رہے ہیں پیپلز پارٹی والے کہ اب اس کو کیا کریں. تو اب دیکھنا یہ باقی ہے کہ یہ اب فیوچر میں جو ہے ان کا اتحاد یا ان کا یہ کہہ لیں کہ ان کی بات چیت جو ہے مکمل طور پر ڈسکنیکٹ ہو جاتی ہے, یا پھر اس میں کوئی کنیکشن باقی رہتا ہے, تو ابھی آنے والے دنوں دیکھنے جو ہے وہ باقی ہے. تو سر اچھا اب ہم تیسرا ٹاپک جو تھا وہ بہت ہی اہم ہے, اس میں ہم ڈسکس کریں گے. پرائم منسٹر عمران خان صاحب نے جو ہے وہ چائنیز میڈیا کو جو ہے بڑی ایکسکلوسو قسم کا انٹرویو دیا ہے, بہت ہی اچھا بہت ہی حیران کن انٹرویو ہے, بہت ہی زبردست قسم کا انٹرویو ہے. اس میں نے کہا ہے کہ پاکستان جو ہے چین جو ہے وہ پاکستان کا اہم دوست ہے اور ہمیشہ رہے گا, اور پاکستان اور چین کی دوستی جو ہے وہ ہمیشہ قائم رہنے والی دوستی ہے, اور اس میں کسی کوئی بھی جو ملک ہے وہ اس میں کسی قسم کی جو ہے وہ دراڑ نہیں ڈال سکتا, اس کو کسی قسم بھی اس تعلقات میں جو ہے وہ رکھنا نہیں ڈال سکتا, اس کو ثبوتاز نہیں کر سکتا. تو اس میں پرائم منسٹر عمران خان صاحب نے جو ہے وہ کلیئر کٹ کا کیٹاگوریکلی انہوں نے کہا کہ پاکستان جو ہے وہ کسی بھی غیر ملکی کسی بھی دوسرے ملک کے دباؤ میں آ کے جو ہے چین سے اپنے تعلقات جو ہے وہ خراب نہیں کرے گا, چین سے اپنے تعلقات جو ہے وہ تبدیل نہیں کرے گا. اور کہا کہ جتنا مرضی پریشر آ جائے پرائم منسٹر نے جتنا مرضی غیر ملکی پریشر آ جائے پاکستان جو ہے وہ اب کسی بھی صورت میں جو ہے وہ چین کے ساتھ جو ہے اپنے تعلقات جو ہے اس کو مینڈ نہیں کہ اس کو مینڈ کرے اس کو چینج نہیں کرے گا, اور کسی قسم کے اس میں تعلقات میں کمی نہیں کرے گا. تو اس وجہ سے کہا ہے میں عمران خان سے کلیئر کٹ کہا ہے کہ جی امریکہ کا دباؤ یا کسی بھی دوسرے ملک کا جو دباؤ ہے وہ غیر منصفانہ ہے, اور اس وجہ سے انہوں نے کہا کہ یورپی ممالک کا پاکستان کے پر یہ دباؤ کہ جی یہ جو کہتے ہیں کہ پاکستان جو ہے وہ ایک سائٹ چنے یا ایک بلاک چنے, تو یہ مکمل طور پہ غیر منصفانہ ہے, نا انصافی ہے اور نامناسب بات ہے. تو اس والے سے پرائم منسٹر خان صاحب نے کلیئر کٹ کہہ دیا ہوا ہے, اب کہا ہے کہ جو چائنا اور پاکستان جو ہے وہ آپس میں لازم و ملزوم ہے, اور سی پیک جو ہے وہ پاکستان کا معاشی مستقبل ہے, اور پاکستان اور چائنا کے تعلقات کو خراب کرنے کی اجازت نہیں دی جائے گی, اور پاکستان جو ہے وہ کسی بھی ملک کا جو ہے وہ پریشر جو ہے وہ برداشت نہیں کرے گا, اور
چائنا جو ہے پاکستان کا جو ہے وہ پاکستان جب بھی مشکل میں رہا ہے چائنا نے ہمیشہ پاکستان کا ساتھ دیا ہے اور چائنا ہر مشکل گھڑی میں پاکستان کا ساتھ ہی رہا ہے. تو پاکستان جو ہے وہ چائنا کے ہر ممکن جو ہے وہ اس کا مشکل میں اس کے ساتھ کھڑا ہوگا اور پاکستان چائنا کا جو ہے وہ ایک ٹرسٹڈ فرینڈ رہے گا. تو اب دیکھنا یہ باقی ہے کہ یہ تعلقات جو ہے آگے ان کے جو ہے وہ کس طرح جاتا ہے, کیونکہ اب جو گیم پلان ہے وہ بہت ہی چینج ہوتے ہیں, ہر حال کے حالات جو ہیں وہ ڈائنامکس جو ہیں وہ چینج ہوتے جا رہے ہیں. افغانستان کے حالات بھی جو ہیں وہ اس وقت کہ انتہائی خطرناک ماحول میں داخل ہو چکے ہیں, اور کہا ہی جاتا ہے کہ جو کہتے ہیں کہ طالبان نے جو ہے وہ کہتے ہیں کہ مبینہ طور پہ جو ہے وہ 50-60% علاقے پہ جو ہے وہ قبضہ کر لیا ہوا ہے افغانستان کے, اور اب صرف کابل باقی ہے. اور کہا ہی جا رہا تھا کہ طالبان جو ہے وہ کابل پہ کب قبضہ کریں گے. تو اس وقت سے جو مختلف ایکسپرٹس جو ہیں وہ یہ بتا رہے ہیں, وہ یہ کہہ رہے ہیں کہ جو طالبان جو ہے وہ کابل پہ قبضہ جو ہے وہ ہرگز نہیں کریں گے, اور 11 ستمبر تک جو ہے وہ طالبان جو ہے وہ کبھی بھی کسی صورت بھی جو ہے وہ کابل پہ جو ہے وہ قبضہ نہیں کریں گے, کیونکہ طالبان جو ہے وہ بھی چاہتے نہیں ہیں کہ وہ کسی صورت بھی جو ہے وہ یہ جو انہوں نے زبان دی تھی ڈائلاگس میں جی کہ ہم جو ہے وہ امریکی فوج کی مکمل واپسی تک جو ہے وہ کابل پہ جو ہے وہ یعنی کہ وسطہ نہیں کریں گے. تو اب دیکھیں کہ کیا دونوں طرف سے جو ہے وہ اس طرح سے جو ہے وہ تشدد کا سلسلہ ختم ہوتا ہے یا نہیں, تو یہ بھی دیکھنا ہے. باقی اس وقت سے دیکھا جائے تو امریکہ جو ہے اب وہ اپنا اس نے وڈرال جو ہے وہ تیز کر دیا ہوا ہے, اور دیکھتے ہیں کہ یہ وڈرال جو ہے کیا یہ افغانستان میں جو ہے وہ اناکی پھیلاتا ہے, انتشار پھیلاتا ہے, یا پھر وہاں پہ ایک اسٹیبل گورنمنٹ جو ہے وہ فارم میں آتا ہے. کیونکہ اس حوالے سے اب عبداللہ اور جو اشرف غنی ہیں وہ بھی اپنے فیوچر کا وہ دیکھ رہے ہیں کہ ان کا یا وہ اب ان کو امریکہ میں اسٹے کرنا چاہیے یا ان کو افغانستان میں اسٹے کرنا چاہیے. تو اس حوالے سے وہ بھی اب سیریس طور پہ جو ہے اس بارے میں سوچنا شروع ہو گئے ہیں. تو اب اس میں دیکھتے ہیں کہ ان حالات میں جو ہے کہتے ہیں کہ اس کا فیوچر کیا نکلتا ہے, اور کیا جو ہے وہ ایک قومی حکومت جو ہے وہ تشکیل پاتی ہے افغانستان میں جس میں طالبان بھی اسٹیک ہولڈر ہوں گے, اور کیا ایک کہتے ہیں کہ سسٹینیبل سوسائٹی جو ہے وہ تشکیل پاتی ہے, یا پھر طالبان جو ہے وہ مکمل طور پہ جو ہے وہ ٹیک اوور کر لیتے ہیں افغانستان کا. تو اس وجہ سے بھی دیکھنا ہے. باقی ہے اس میں یہ بھی دیکھیں گے کہ کیا امریکہ جو ہے وہ مکمل طور پہ وڈرال کرنے والا ہے, یا پھر اس میں وہ جو ہے جو بڑے صاحب جو ہے کیا اس میں اپنا اچانک سے کوئی تبدیلی لے کے آتے ہیں اپنی پالیسی میں, یا پھر کیا وہ اچانک سے جو ہے وہ کوئی کسی ایسے ملک سے جو ہے وہ دوبارہ سے ڈرون حملے اسٹارٹ کر دیتے ہیں. تو کیا اب یہ بھی دیکھنا دیکھنا باقی ہے. تو اس حوالے سے دیکھا جائے تو رشیا کا پلان دیکھتے ہیں کہ افغانستان میں کیا ہے, چائنا کا پلان دیکھیں افغانستان میں کیا ہے, امریکہ کا پلان دیکھیں افغانستان میں کیا ہے, اور افغانستان کا اپنا پلان کیا ہے افغانستان میں. اور سب سے بڑھ کر یہ کہ اللہ کا پلان اس حوالے سے سب پلان سے بڑھ کر جو ہے وہ اللہ کا پلان ہے. اور تو دیکھتے ہیں کہ ان جو حالات ہیں یہ حالات جو ہیں آخر کس رخ جاتے ہیں. تو اس حوالے سے اب چلتے ہیں انٹرنیشنل بہت ہی ڈسکس میں بات کریں گے. مودی صاحب نے جو ایک نیا ڈرامہ کیا تھا آل پارٹیز کانفرنس کے نام پہ, تو ہوا خوشی ہوا تھا کہ مودی نے ایک آل پارٹیز کانفرنس کی جو تھی کال کی کشمیر کے تمام رہنما کو, انہوں نے مدعو کیا, خاص طور پہ پرو انڈین جو تھے رہنما جو تھے کشمیری رہنما جو ان کو مدعو کیا آل پارٹی کانفرنس میں. اور پہلے تو کچھ رہنما نے انکار کیا کہ ہم نے اس آل پارٹیز کانفرنس میں شرکت نہیں کرنی, لیکن پھر بعد میں محبوبہ مفتی صاحب بھی اس میں آئیں شریک ہوئیں, پھر اس کا جو دیگر رہنما تھے وہ بھی شریک ہوئے. تو اس میں کہا جاتا ہے کہ مودی نے جب اس میں باتیں تو کرنے کے لیے کچھ تھیں نہیں اس میں ان کے پاس, کیونکہ آرٹیکل 370 اور 35 ہے تو انہیں ریورس کرنا نہیں تھا. تو پھر انہیں ڈسکشن کس بات پہ کرنی تھی, تو پھر اب کہا ہی جا رہا ہے وہیں طور پہ کہ یہ مودی صاحب جو ہیں وہ اب چونکہ اپنا جو 25% پلان جو ہے وہ ایگزیکیوٹ پہلے ہی کر چکے ہوئے ہیں کشمیر میں, اور جو ڈیموگرافی انہوں نے چینج کرنی تھی اس والے سے جو ہے وہ انہوں نے اپنا 25% ٹاسک جو ہے وہ شاید انہوں نے کمپلیٹ کر لیا ہے. تو اب کہا ہی جا رہا ہے کہ مودی نے رہنما کو مدعو کیا, انہوں نے کہا کہ دوبارہ سے جو ہے وہ ایک پولیٹیکل سیٹ اپ جو ہے وہ اس میں وہاں پہ قائم کیا جائے, دوبارہ سے وہاں پہ انتخابات کروایا جائے, دوبارہ سے جو ہے وہاں پہ جو ہے آہستہ آہستہ جو ہے وہ سیٹوں کا تناسب جو ہے آبادی کا تناسب جو ہے وہ اسمبلی میں چینج کیا جائے. یعنی کہ پہلے اگر مثال کے طور پہ جو 25% سیٹس تھیں دوسرے ان کے لیے, تو ان کا ان کے لیے 30 یا 35 سیٹوں پہ جو ہے وہ لے کے جایا جائے گا. ایسا اسی طرح ان کو چیزوں کو جو ہے سیٹوں کو جو ہے میجورٹی میں کنورٹ کر دیا جائے گا ایک وقت میں آ کے, اور پھر مسلم جو ہوں گے اس میں مسلم جو آبادی پاپولیشن کی جو سیٹیں ہوں گی اسمبلی میں وہ پھر ایسا ایسا ڈکریز کر کے 40% سے نیچے آ سکتی ہیں. تو آپ دیکھتے ہیں کہ یہ اس طرح سے ایسا سے جو ہے اگر یہ پلان کو ایگزیکیوٹ کرتے ہیں تو یہ آپ دیکھتے ہیں کہ کیونکہ مودی نے اپنی اسی ٹینیور میں جو ہے وہ اس ساری چیزوں کو جو ہے وہ ایگزیکیوٹ کرنا ہے, اور اس ساری چیزوں کو ایگزیکیوٹ کرنے کے لیے اس کے پاس اب ٹائم بہت ہی کم ہے. تو دیکھتے ہیں کہ پاکستان کے اس حوالے سے کیا پلان ہے, اور پاکستان نے اس حوالے سے کیا اسٹریٹجی تیار کر رکھی ہوئی ہے,
और फ़र्ज़ करें कि अगर इंडिया इसमें प्लेबिसाइड की तरफ जाता है, ये इंडिया जो है उसमें रेफरेंडम की तरफ जाता है, तो आबादी का तनासब चेंज होने की वजह से क्या रिजल्ट में भी फ़र्क आ सकता है, तो ये भी देखना भी बाकी देखना जो बाकी है। क्योंकि अगर आबादी का तनासब चेंज होता है तो फिर ज़ाहिर बात है रिजल्ट में भी चेंज जो है वो आएगा, नज़र आएगा। तो देखते हैं कि इंडिया जो है इस वाले से अब मज़ीद क्या प्लान है, क्योंकि अभी रिसेंटली जब ये पीसी नाकाम हुई तो फिर उसके बाद जो है वो मोदी ने क्या किया कि अपना एक दोबारा से फॉल्स फ्लैग करवाया वहाँ पे, कहा कि जी दो ड्रोन जो प्लेन्स के जी अटैक किया गया है जम्मू कश्मीर की एयरबेस के ऊपर, इस तरह से फला क्या कि हालांकि उसमें कोई जानी नुकसान नहीं हुआ, कुछ नहीं हुआ, और तमाम तौर पर ये जो ड्रोन हैं कहते हैं कि लोकली इंडियन मेड से और इंडिया के बनाए हुए ड्रोन से और ये इंडिया ही से ऑपरेट हुए थे। तो इंडिया का ये कहना कि पाकिस्तान के ऊपर इल्ज़ाम लगाना ये इंतहाई मजाक केस बात है, और उसमें इंडिया को जो है वो एक सबकी का सामना करना पड़ा है। और मोदी जी अपना एक पर्दा डालने की कोशिश कर रहा है अपने उन कामियों के ऊपर, अपने उन कोताही के ऊपर जो कि उसने पिछले कहते हैं कि 6 सालों से जो है उसने वो कहते हैं कि वो ये जो कहते हैं कि पूरे इंडिया को जो है उसने वो नाक में दम करके रखा हुआ मोदी ने। तो फाइनली जो है वो इंडिया जो है वो शायद अब ऑफेंसिव प्लान की तरफ जो है वो जाने लगा है, क्योंकि इंडिया मोदी गवर्नमेंट जो है वो मज़ीद 50,000 ट्रूप्स जो हैं वो उसने लद्दाख भेजने का फैसला किया है, और दोबारा से जो है वो उसने अब वहाँ पर जो है अपनी नफरी बढ़ाने का ऐलान किया। तो देखते हैं कि क्या दोबारा से जो है वो लद्दाख और सिक्किम के बॉर्डर पर कोई नई झड़प होने का इम्कान है, क्या नई झड़पें होने का इम्कान है, क्या नई जंग होने शुरू होने का इम्कान है। क्योंकि इंडिया जो है शायद वो डाइवर्जन इसमें यूज़ करने लगा है, क्योंकि ये फौजों की तैनाती जो है कश्मीर से हटा के लद्दाख की तरफ लगाना और पाकिस्तान को एक तरह से कहते हैं कि ब्लाइंड करना या पाकिस्तान की तरह से धोखा देना कि हम यहाँ से फौज निकाल के वहाँ पे ऑफेंसिव प्लान जो है वो शुरू करने लगे हैं, तो पाकिस्तान के सवाल से भी मुकम्मल तौर पर एहतियात करनी चाहिए और मुकम्मल तौर पर बाखबर रहना चाहिए और इंडिया के किसी भी धोखे और झांसे में नहीं आना चाहिए। क्योंकि मोदी जो है उसका एक ही मोटो है और वो है अखंड भारत, और इंडिया ने जो है वो अखंड भारत को ही आगे प्रमोट करना है, और पाकिस्तान को भी इस वाले से चाहिए कि अपनी पॉलिसी जो है वो एक मुतवाजन पॉलिसी रखे, मुनासिब पॉलिसी रखे, क्योंकि चाहे बीजेपी हो चाहे कांग्रेस हो, इंडिया का जो उनकी जो कहते हैं कि आप कह लें कि एस्टेब्लिशमेंट कर लें या उनका कह लें कि उनकी डीप स्टेट कर लें, उनका मोटो एक ही है कि अखंड भारत को उन्होंने हर सूरत में जो है वो कायम करना है, और इस वाले से पाकिस्तान को भी चाहिए कि अपनी ये काउंटर पॉलिसी जो है वो इस वाले से तरतीब दे, और पाकिस्तान भी इस वाले से मुकम्मल बाखबर है। और क्योंकि चाहे बीजेपी हो, बीजेपी का मसला ये है कि वो स्ट्रेट फॉरवर्ड है, वो मूव जो आती है वो करके दिखाती है, यानी कि जो उसने कहा है कि हम ये स्टेटस खत्म करें स्टेटस खत्म करके दिखाया कश्मीर का, जबकि जो कांग्रेस पार्टी है उसका भी मोटो यही है कि उसने जाना अखंड भारत की तरफ ही है, लेकिन उसकी पॉलिसी इंटायरली डिफरेंट है। उसमें यह है कि वो अमन की भाषा और प्यार की भाषा को एज अ टूल यूज़ करते हैं, और बगल में छुरी मुंह में राम की पॉलिसी जो उनकी होती है, लेकिन पॉलिसी आखिर में उनका अल्टीमेट एजेंडा जो है दोनों पार्टियों का सेम ही है। तो मैं ये कहूँगा कि आप तजारत शुरू करें, आप ट्रेड शुरू करें, ताल्लुक शुरू करें, लोगों को एक दूसरे मिलने का जुलने का मौका दें, क्योंकि आवाम में किसी किस्म का भी कोई भी वो नहीं है, आवाम जो है दूसरे से मोहब्बत करती हैं, पाकिस्तान की आवाम जो है भारत की आवाम से जो है वो मोहब्बत करती है, भारत की आवाम भी जो है वो काफ़ी इतनी वो नहीं है, वो अग्रेसिव नहीं है जिसमें कि उनके पार्टी लीडर्स हैं या जो निश्चित की इंतहा पसंद जमाते हैं इंडिया की, लेकिन ये है कि पाकिस्तान इस वाले से अपनी आँखें खुली रखनी चाहिए और इस वाले से देखना ही चाहिए कि कौन दोस्त है और कौन दुश्मन है, और इस वाले से इंडिया के उस अल्टीमेट प्लान को भी अपने जेहन में रखना चाहिए जो कि इंडिया चाहता है, और उस वाले से पाकिस्तान को भी अपना काउंटर नैरेटिव और अपना काउंटर जो प्लान है वो तैयार रखना चाहिए हर सूरत, और पाकिस्तान को चाहिए कि इंडिया के ऊपर हर वक्त नज़र रखे और किसी किस्म के भी लालच में ना आए, किसी किस्म के भी उसमें दबाव में ना आए, और किसी किस्म के भी उस तरह से इंडिया के झांसे में ना आए जो कि इंडिया ट्रैप करने की कोशिश करते हैं पाकिस्तान को, और पाकिस्तान चाहिए कि वो हर तरफ हर लम्हा जो है वो बाखबर है, क्योंकि मोदी जो है वो अब नेक्स्ट स्टेप की तरफ जाना चाहता है, और ये जो 50,000 फौजी उसने लद्दाख भेजे हैं ये बेसिकली पाकिस्तान को डाइवर्ट करने के लिए भेजे हैं कि इंडिया जो है वो पाकिस्तान की तरफ से अभी इतना वो नहीं है, यानी कि वो पाकिस्तान की तरफ अटैक नहीं करना चाहता इंडिया, हालाँकि इंडिया का अगला जो पूरा प्लान है वो यही है, जैसे सबको पता है कि इंडिया जो है वो जिस तरह 27 फरवरी की दफ़ा इंडिया ने नाकाम कोशिश की थी, इंडिया जो है वो एक और फील्ड अटैम्प्ट जो है वो कर सकता है, और इस दफ़ा का इंडिया ने अटैम्प्ट किया तो जाहिर बात है कि पाकिस्तानी आवाम और पाकिस्तानी फौज जो है वो इंडिया का मुंह तो जवाब देंगे, और इस दफ़ा इंडिया को कोई माफ़ी नहीं होगी। तो अब देखते हैं कि ये हालात वाकई आगे खत्ते की किस्मत और खत्ते के जियो पोलिटिक्स है उसको कैसे चेंज करते हैं और खत्ते का जोग्राफिया कैसे चेंज करते हैं, तो ये भी आने देखना बाकी है। तो
तो इन्हें दुआ के साथ वीडियो पसंद है, इस वीडियो को लाइक कीजिए, चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और कमेंट सेक्शन में अपनी राय कर सकते हैं। मत बोलिएगा, हमें भी दुआ में याद रखिएगा। पाकिस्तान जिंदाबाद।